गिलगित बल्तिस्तान की ही इंतखाबी मुहिम और यही जो मुलाकात हुई थी, इसी के हवाले से हम मजीद बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है पीपल्स पार्टी की नायब सदर सेनेटर शहरी रहमान साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। शहरी रहमान साहिबा, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी शहरी रहमान साहिबा, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। ये जो मुलाकात हुई है बिलावल साहब में और मरियम साहिबा में, अभी हमने एजेंडा इसका पूछा था शाहिद खाकान अब्बासी से भी, तो आपसे भी हम यही बात पूछ लेते हैं कि कल क्या बात हुई दोनों रहनुमाओं के दरमियान? जी देखें, एक तो जाहिर है वो इलेक्शन जो गिलगित में है, दोनों रहनुमा और हम सारी टीमें वहीं थी, कोर टीम्स पार्टी की, तो मौजूद था एक होटल में ठहरे में कि मिलें और बहुत सारे इश्यूज, नेशनल इश्यूज और गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के हवाले से भी डिस्कस करें। तो ये एजेंडा था पीडीएम की आगे की पेशरफ्त, थोड़ी सी शेड्यूलिंग, कमेटी मीटिंग्स वगैरह, और यही कि इस वक्त जो सूरत हाल है गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में और जो प्री पोल रिगिंग चल रही है धड़ल्ले से, और आगे जो सूरत हाल होने वाली है उसका हम मुकाबला करेंगे। और रिगिंग कैसे चल रही है? जी वो तो मुस्तकिल मिजाजी से हम लोग जो थे वहाँ गिलगित में और कुछ हमारे दोस्त इस्लामाबाद में भी बार बार पॉइंट आउट कर रहे हैं, ये इसमें एक अजीब और गरीब अभाम क्रिएट कर दिया गया है कि बुजरा जो हैं उनको जो फेडरल वसाइल पर बैठते हैं, जो गिलगित बल्तिस्तान दिए जाते हैं, ठीक है जी, उनको उससे मैच कर दिया गया है। कोई भी एमएनए या सेनेटर के जिनके पास कोई वसीला नहीं होता गिलगित बल्तिस्तान को रियासती तौर पर देने का या वादे करने का या कमिट करने का, यानी कि आप खुद तो वादे कर सकते हैं लेकिन आप उन वसाइल पर नहीं बैठे होते, और तो ये एक हो रहा है। और मुस्तकिल तवातर से यके बाद दीगरे एक के बाद एक मिनिस्टर वहाँ पहुँच रहे हैं पीटीआई के, और अपनी मौजू और मैं समझती हूँ बहुत ही नाजेबा जबान में वहाँ बातचीत फरमा रहे हैं, और जलसों से बहुत ही घटिया बातें की जा रही हैं। नेशनल बिल्कुल नाजेबा बातों की तो जाहिर है सबको मुखालफत करनी चाहिए और इस तरह की गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए। वादे कर रहे हैं, रिगिंग कैसे? जी वो वादे कर रहे हैं डेवलपमेंट स्कीमों के और हल्के चेंज करने के और मतलब प्रोजेक्ट्स डिलीवरी के, फिर ऊपर से सबसे बड़ी बात जो उन्होंने पहले ना उनके मंशूर में है ना कुछ, आके वो पूरी सूबे की बात कर रहे हैं उसकी हैसियत में, जबकि हमारे जी देखिए उनके मंशूर में भी नहीं है, मगर वो आके ये ऐलानात नहीं कर सकते एंड इलेक्शन से पहले, ना ये मंसूबों की ना प्रोजेक्ट्स की डेवलपमेंट की। तो इसका मतलब ये है कि गिलगित बल्तिस्तान के लिए जी इसका मतलब ये है कि टेक्निकली आप ये कह रही हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से हुकूमत चाहे बहुत बेहतरीन काम कर रही हो, इस वक्त उसे बताना नहीं चाहिए। नहीं वो नहीं कर सकते, नहीं बताना आप जरूर, आप बेशक बताएं बैठ के आप, लेकिन वहाँ नहीं आ सकते। आप इलेक्शन एक्ट 2017 को पढ़ ले, उसमें वाज़े तौर पर लिखा है कि और इलेक्शन कमीशन भी कह रहा है कि आप नहीं आ सकते, लेकिन वो बिल्कुल खुली खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और कोई उनको पूछने वाला नहीं है। तो ये तो अजीब और गरीब सूरत हाल है। और ये अच्छा, लेकिन शेरी साहब एक और चीज भी सामने आई कि जो पोल्स हैं, सर्वेज हो रहे हैं, उनमें तो पीटीआई नंबर ले जा रही है और बड़े पॉपुलर लीडर के तौर पे भी इमरान खान साहब ही नजर आ रहे हैं उन पोल्स में, गैलेप के सर्वेज में। उस पे आप क्या कहेंगी? जी आपने भी और मैंने भी गैलेप के सर्वेस पहले भी देखे हैं, उनकी इंडिपेंडेंस पर तो हमेशा से सवालिया निशान है। आज की बात मैं नहीं कर रही हूँ, मैं पहले की भी बात कर रही हूँ। और अगर आपके कोई कॉरेस्पॉन्डेंट भी गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद हैं तो वो आपको बताएंगे कि पीटीआई की वहाँ कोई मतलब आज कारकुन झंडे लगा रहे हैं और वो अपनी रियासती गाड़ियों और वसाइल लेके इधर उधर फिर रहे हैं, लेकिन बिल्कुल उनका नाम और निशान नहीं है। और मैं यानी कि आप ये कह रही हैं कि गैलेप के जो सर्वेज होते हैं वो रिलायबल नहीं होते? नहीं, कभी भी नहीं हुए हैं जी, वी ऑलवेज क्वेश्चन देम।
تو آپ لوگ اب یہ جو جیری مینڈرنگ کی بات آپ کر رہی ہیں یا یہ جو پولز میں پہلے سے جو پری پول ریگنگ کی بات کر رہی ہیں، اس کے حوالے سے پھر بعد میں کورٹس وغیرہ پہ جائیں گے؟ کیونکہ آپ لوگ تو کورٹس وغیرہ میں نہیں جاتے، آپ لوگ تو ابھی تک وہ جنرل الیکشنز 2018 کے حوالے سے بھی کہیں نہیں گئے، نہ کوئی ٹریبیونلز میں گئے، نہ کہیں شکایت کی۔ ٹریبیونل میں پہلے جانا چاہیے، جو ایک طریقہ کار ہوتا ہے نا، ایک انسٹیٹیوشنل طریقہ کار یہ ہوتا ہے۔ اور یہ بات اس وقت قبل از وقت ہوگی کہ ہم کورٹ میں جائیں یا نہیں، لیکن ہم نے وہاں پٹیشن بھی کی تھی کہ آپ ہمیں پبلک آفس ہولڈر کا ڈیفینیشن، ایک تو آپ یہ ضرور دیکھیں اس بات کو، کوڈ آف کانڈکٹ میں جی بی الیکشن کے لیے کوئی ایک تو ویسے ہے بھی نہیں، پبلک آفس ہولڈر کا ڈیفینیشن وہ نیب کا استعمال کر رہے ہیں جو الیکشن کے لیے بالکل غیر موضوع ہے۔ جی ٹھیک ہے، تو آپ لوگ جائیں گے کورٹس میں؟ ہاں۔ اچھا، جو دو چیزیں میں پوچھنا چاہوں گا، پہلی چیز تو یہ کہ یہ جو ملاقات تھی کل کی بلاول صاحب کی اور مریم صاحبہ کی، اس میں اس بارے میں کوئی بات ہوئی کہ جو بلاول صاحب نے بی بی سی کا انٹرویو دیا تھا اور جو نیریٹو ہے نواز شریف صاحب کا جس کے بارے میں آپ لوگ بھی اپنے تحفظات کا اظہار کر چکے ہیں، اس حوالے سے کوئی بات ہوئی؟ دیکھیے، یہ الائنسز اگر آپ لوگ پولیٹیکلی رپورٹ کر رہے تھے فیلڈ میں، آپ لوگ بڑے نوجوان ہوں، لیکن یہ اے آر ڈی اور ایم آر ڈی کے وقت میں بھی اسی طرح چلتے ہیں، اتنا شاید میڈیا نہیں ہوتا ہوگا، اپنی اپنی پارٹیز کے بیانیوں ہوتے ہیں، اپنے طریقہ کار ہوتے ہیں، اپنا ایک منشور کے مطابق چلتے ہیں، نظریے کے مطابق۔ ابھی بھی ہماری دونوں پارٹیوں کی پورے ریلیز کراس کر رہے ہوتے تھے، ایک اس طرف جاری ایک نظر بھی آ رہے تھے، ویو بھی کرتے ہیں ایک دوسرے کو، حریف ہے الیکشن میں بھائی، لیکن ہمارا ایک بہت پاورفل میسج کل کی میٹنگ کا بھی یہ تھا کہ ہم وہیں ٹھہرے ہوئے ہیں سارے کے سارے، اور ہمیں بھی ایک میسج دینا چاہیے کہ جمہوریت کا حسن یہ ہے کہ مہذب سیاست ہو سکے۔ ہم بالکل ایک دوسرے، لیکن نیریٹو آپ لوگ مانتے ہیں ان کا یا نہیں مانتے نواز شریف صاحب کا؟ ماننے یا ہم نے کبھی ان کے کسی کو روکا نہیں ہے، اور نہ انہوں نے ہمیں روکنے کی ضرورت کی، نہ ہم نے انہوں نے روکنے کی ضرورت سمجھی۔ ٹھیک ہے، وہ کہتے رہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ ایگزسٹ کر رہے ہیں، اور کامن منیمم ایجنڈا ہمارا ہے پی ڈی ایم کا، وہ اس نائل حکومت کو اور گھر بھیجنے کا۔ ٹھیک ہے، بالکل صحیح۔ ایک اور چیز یہ کہ آپ لوگوں نے مطالبہ کیا ہے کہ گلگت بلتستان کے الیکشن جو ہیں ان کو شفاف بنایا جائے، شفاف بنانے کا مطالبہ ہے، تو کیا فوج کی نگرانی میں ہونے چاہیے یہ الیکشنز؟ دیکھیے، میں نے آپ سے آلریڈی عرض کر دیا جی بی کے الیکشنز کے حوالے سے ہماری نظر میں دھاندلی کی کیا سچویشن ہے، اور پوسٹل بیلٹس کے حوالے سے، ویمنس پولنگ اسٹیشن کے حوالے سے بھی میں نے کافی تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ وہاں الیکشن کمیشن سے بھی مستقل انگیجڈ ہے، میں خود ہوں کہ کہاں کہاں پولنگ اسٹیشنز ہیں، اور عورتوں کو فیسیلیٹیشن نہیں دی جا رہی، جو بہت بڑا حصہ ہے وہاں کا، اور وہ خاصی لٹریسی ہے وہاں کی خواتین میں، تو یہ ایک بہت اہم بات ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ فوج کی نگرانی سے فرق پڑے گا؟ نہیں، فوج کی نگرانی کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، ضرورت ہونی نہیں چاہیے نا، لیکن ہے یا نہیں اب یہ تو ابھی سوال ہے، اور بہت شکریہ ادا کریں گے شہری صاحب، وقت ہمارا ختم ہو گیا ہے، بڑی معذرت کے ساتھ آپ کو کاٹنا پڑ رہا ہے ہمیں یہاں پر۔